الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مشير له ولا وزير له ولا بشير له وصل على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک پڑھ لو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد ما باركت على إبراهيم وعلى
آل إبراهيم إنك حميد مجيد. वो आए जिनके आने की ज़माने को ज़रूरत थी, वो आए जिनकी आमद के लिए बेचैन फितरत थी, वो आए नगमाए दाऊद में जिनका तराना था, वो आए गिर आए याकूब में जिनका फसाना था, वो आए जिनकी खातिर मुस्तरब थी वादिये बतहा, वो आए जिनके कदमों के लिए काबा तरसता था, वो आए जिनको हक ने गोद की खलवत में पाला था, वो आए जिनके दम से अर्श आजम पे उजाला था। मेरे वाजिब अल एहतराम काबिल सद एहतराम मुअज़्ज़िज़ सामिन हज़रात, यौम यौमुल जुमा आज जुमे का बाबरकत दिन है। और मैं आज आप हजरात के सामने शब्बे मेराज के उन्वान पर कुछ बातें अर्ज करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला मुझे हक और सच कहने की तौफीक अता फरमाए। और हमें कहने और सुनने से ज़्यादा उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सामीन मुकर्रम, मेरे अल्लाह ने मेरे नबी को मेराज करवाया। इसमें उलमा का इख्तलाफ है कब करवाया और किस तारीख को करवाया, किस महीने के अंदर करवाया। इसमें उलमा की मुख्तलिफ आरा हैं, मुख्तलिफ अकवाल हैं। बाज़ उलमा कहते हैं कि मेराज का वाक़या रबीउल अव्वल के महीने में हुआ, पेश आया। बाज़ हज़रात कहते हैं कि शाबान के महीने के अंदर हुआ। तारीख मुकर्रर नहीं की कि इसी ही तारीख को हुआ
लेकिन उलमा की अक्सरियत इस बात को मानती है और बयान करती है कि अल्लाह ने मेरे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज करवाया वो नबुवत मिलने के बाद 12 साल के बाद अल्लाह ताला ने मेराज करवाया, यानी नबुवत के 12वें साल अल्लाह ने मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मेराज करवाया। अल्लाह ने जो मेरे नबी को मोजज़ात अता फरमाए, चार मोजज़ात उनमें सबसे बड़े हैं। समझ आ रही है बात? पहला मोजज़ा, अल्लाह ने मेरे नबी को कुरान अता किया। नंबर दो पे अल्लाह ने मेरे नबी को मेराज करवाया। नंबर तीन पे अल्लाह ने मेरे नबी को खातमुन नबीजीन बनाया। चौथे नंबर पे अल्लाह ने मेरे नबी को सहाबा का वजूद बख्शा। मुअर्रिख़ इस्लाम हज़रत अल्लामा मुहम्मद ज़ियाउर रहमान फ़ारूक़ी रहमतुल्लाह वो लिखते हैं कि अल्लाह ने मेरे नबी को जो मोजज़ात अता किए थे उनमें से जो बड़े मोजज़े थे उनकी तादाद 198 थी, और उनके अलावा बल्कि इनको शामिल करके छोटे बड़े जितने भी मोजज़ात थे उनकी तादाद 2000 से भी ज़ायद है। अब अल्लाह ने मेरे नबी को ये जो मेराज करवाया था, उलमा इसके बारे में लिखते हैं कि मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कुफ्फारे मक्का ने, हुजूर के रिश्तेदारों ने बहुत तकलीफ़ें दी। जिस साल हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हुआ उसी साल ही हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चचा अबू तालिब का विसाल हुआ, यानी उनका भी इंतकाल उसी साल ही हुआ। थोड़ा सा गौर कीजिएगा मेरी बात पर। मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब काफ़रों को तबलीग करने के लिए जाया करते थे तो मक्के के काफिर मेरे नबी को कभी तो वो जादूगर कहते माज़ अल्लाह, कभी शायर कहते, कभी दीवाना कहते, कभी मजनून कहते, माज़ अल्लाह हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को झूठा भी कहा गया, हुज़ूर को गालियां दी गईं, हुज़ूर को मारा गया। तो बिल आखिर ये लोग जब थक गए कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने मिशन से बाज नहीं आ रहे तो वो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चचा अबू तालिब के पास आए। सरदार थे, जब उनके पास आए और उनसे कहने लगे काफिर कि आपका भतीजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद हमें जीने नहीं देगा, ये कहता है कि ये जो 360 तुम्हारे बुत हैं इनको नहीं पूजना,
صرف ایک رب کی عبادت کرنی ہے. ہم نے اس کو بہت تکلیفیں بھی دیں, پریشان کیا, تنگ کیا, لیکن یہ پھر بھی اپنے اس موقف سے باز نہیں آ رہے, اپنے اس مشن کو نہیں چھوڑ رہے. اب ہمارے پاس ایک ہی بات ہے, ایک ہی ہمارے پاس رستہ ہے, ایک ہی ہمارے پاس حل ہے. اب دیکھیں کہ یہ کافر کیا سوچ رہے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں. وہ یہ سمجھتے تھے کہ معاذ اللہ, حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ جو دعوت و تبلیغ کا انہوں نے جو سلسلہ شروع کیا تھا, وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو کام شروع کیا ہے یہ کسی سرداری کے لیے کیا ہے, حکومت کے لیے کیا ہے کہ مجھے وہاں کی حکومت مل جائے, وہاں کا میں سردار بن جاؤں. اور بعض اس طرح کے تھے تو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ہمارے خیال سے معاذ اللہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام شادی کی وجہ سے, یعنی کسی عورت کی وجہ سے یہ کر رہے ہیں کہ اپنے مشن سے باز نہیں آ رہے, اور یہ کہنے لگے کہ محمد جس مکہ کے جس خوبصورت گھرانے میں سے خوبصورت عورت کے اوپر ہاتھ رکھے گا, ہم اس عورت سے ان کا نکاح کروائیں گے. جتنے علاقے کی یہ سرداری کے بارے میں کہیں گے کہ اتنے علاقے کی سرداری مجھے چاہیے, ہم وہ علاقہ ان کو دیں گے, ان کی سرداری کو تسلیم کریں گے. ابو طالب جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا تھے, انہوں نے کہا کہ اے محمد, میں نے تیرے بہت ساتھ دیا ہے, میں ہر جگہ پہ تیرے ساتھ کھڑا تھا, لوگوں نے مجھے بھی برا بھلا کہا تیری وجہ سے. تو بات کرتا ہے کہ ایک اللہ کی عبادت کر لو, اس کے علاوہ کسی کی عبادت کرنا شرک ہے, یہ لوگ مانتے نہیں ہیں, مجھ سے اب تیری رکھوالی نہیں ہو سکتی. اور پتہ ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے سے کیا جواب دیا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے سے جواب دیا کہ تینوں کا آنکھیا ہے کہ تو میری رکھوالی کردہ پہ ہے؟ حضور نے فرمایا کہ میری رکھوالی او کر رہا ہے میں جندہ نام لے رہا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس وقت کافروں کو جو ابو طالب کے پاس آئے تھے, ان کے سامنے یہ بات رکھی, حضور نے فرمایا کہ رب کعبہ کی قسم اٹھا کر کہہ سکتا ہوں, تم لوگ میرے ایک ہاتھ پہ چاند اور دوسرے پہ سورج رکھ دو, میں اپنے اس مشن سے باز نہیں آؤں گا. تم یہ جو کہہ رہے ہو کہ اپنے اس مشن سے باز آ جاؤ, ابو طالب اپنے چچا کو بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تو اپنی اس بھول کو, اپنی اس ذمہ داری کو بھول جا. اپنے اس کہنے کے اوپر جو ہے آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ میری رکھوالی آپ کر رہے ہیں, آپ میری رکھوالی نہیں کر رہے بلکہ اللہ تعالیٰ میری رکھوالی کر رہا ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے چچا ابو طالب, انہوں نے ہر جگہ پہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا ساتھ دیا, لیکن انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا. ہمارے کچھ سنی حضرات بھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے اس چچا ابو طالب کے بارے میں یہ خیال کرتے ہیں, جب ان کا نام لیتے ہیں یا ان کا نام لکھتے ہیں تو علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں کہ حضرت ابو طالب علیہ الصلاۃ والسلام, یہ کہتے ہیں حضرت. انہوں نے, ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا تھا, ویسے ہر جگہ پہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا ساتھ دیا. یہ میں ایسے بات نہیں کر رہا, پوری ذمہ داری کے ساتھ بات کر رہا ہوں, بخاری شریف کے اندر حدیث ہے. جب ابو طالب اس دنیا سے رخصت ہوئے
جب اس دنیا سے پردہ اتر گئے تو اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرا چچا ابو طالب جو اس دنیا سے رخصت ہوا ہے اس کو اللہ نے جہنم کے اندر, باقی تو اس کو عذاب نہیں دیا, عذاب کے اندر اس سے اتنی تخفیف کی گئی ہے, اتنی معافی ملی ہے کہ صرف ان کو جہنم کے جو جوتے ہیں, آگ کے جوتے ان کو پہنائے گئے ہیں, اور ان کے ان جوتوں کے پہنانے کی وجہ سے ان کا دماغ جو ہے وہ ہڈیاں کی طرح ابل رہا ہے اور ان کو کوئی عذاب نہیں دیا گیا. تو جو ہمارے سنی حضرات بھی اس بات پہ بڑا زور دیتے ہیں, علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں ان کو بھی تھوڑی سی نظر ثانی کرنی چاہیے. میں بات کرنے لگا ہوں معراج کے بارے میں. معراج کا مطلب ہوتا ہے سیڑھی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کروائی گئی, اور یہ اس وقت کروائی گئی جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا وصال ہوا, جب دنیا سے رخصت فرما گئی. کچھ عرصہ کے بعد ابو طالب بھی اس دنیا سے رخصت ہوئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بہت دکھ تھا. اب ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی کو کوئی پریشانی پہنچتی ہے, کوئی مسئلہ پہنچتا ہے, ہمارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار تو بڑی پریشانی کے اندر ہے, کوئی کام اس طرح کر, تو اپنے علاقے کو چھوڑ کر کسی جگہ پہ سیر و تفریح کرنے کے لیے چلا جا, یہاں سے نکل کر کہیں اور چلا جا تاکہ تیرا دماغ فریش ہو, تیرا ذہن جو ہے فریش ہو جائے, آپ اپنے اس صدمے سے آگے نکل سکیں. اسی وجہ سے علماء نے لکھا ہے, اللہ تعالیٰ کو اس بات کا علم تھا کہ میرا نبی بڑی پریشانیوں کے اندر سے گزر رہا ہے. طائف کے اندر میرے نبی گئے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو وہاں پر تکلیفیں پہنچائی گئیں. جنگ احد کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دانت مبارک ٹوٹا, حضور کے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں پر بے دردی سے شہید کیا گیا, ان کی آنکھوں کو نکالا گیا, ان کے ناک کو کاٹا گیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو وہاں پر تکلیفیں پہنچائی گی جنگ احد کے اندر. روایات کے اندر آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اسی وقت اسی جنگ کے اندر ہی ایک گڑھے کے اندر بھی گرے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی خدمت میں عرض کیا, یا رسول اللہ مجھے آج معلوم ہو رہا ہے کہ جنگ احد کا دن بہت ہی تکلیفوں والا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ عائشہ یہ اس بات کو یاد رکھنا, جو طائف کے اندر مجھے تکلیفیں پہنچائی گئی ہیں اس کے سامنے یہ جنگ احد کی یہ جو تکلیفیں یہ کچھ بھی نہیں ہیں. آپ نے اکثر علماء سے سنا ہوگا حضور علیہ الصلوۃ والسلام طائف کی بستی میں جب تشریف لے گئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو وہاں پر پتھر مارے گئے. تین مرتبہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ادھر بغلوں سے پکڑ کر اٹھایا جاتا, حضور کو پتھر مارے جاتے, لیکن حضور نے ان کے لیے بد دعا نہیں فرمائی. فرمایا کہ مجھے امید ہے, بلکہ مجھے یقین ہے کہ انہی لوگوں میں سے انہی کی اولادیں ہوں گی جو اسلام کا پرچم جو ہے وہ بلند کریں گے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیفیں اٹھانی پڑی, برداشت کرنی پڑی. میں بات کر رہا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں, ان کی زوجہ محترمہ کا انتقال ہوا, بچیاں چھوٹی چھوٹی گھر میں ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی چار بچیاں ہیں, حضور کے بیٹے دنیا سے رخصت ہوئے, حضور کو ان کا بھی صدمہ تھا. اسی وقت روایات کے اندر آتا ہے اللہ نے یہ فیصلہ فرمایا کہ اب مجھے اپنے نبی کو سیر کروانی چاہیے. میں اور آپ سیر کرنے کے لیے کشمیر میں چلے گئے, ویسے میں گیا تو نہیں ہوں, اسلام آباد چلے گئے, کہیں اور چلے گئے, لیکن جب میرے نبی کی باری آئی
तो अल्लाह ने मेरे नबी को अरश की सैर करवाई। हुजूर अलैहिस्सलाम जो हैं कमरे में तशरीफ़ फरमा थे, जिब्रील अलैहिस्सलाम छत को फाड़ कर हुजूर के सामने आए, खिदमत में जब हाजिर हुए हुजूर के तलवों को जो है वो बोसा दिया। हुजूर जब बेदार हुए तो हुजूर अलैहिस्सलाम को उन्होंने बेदार किया, हुजूर का सीना चाक किया, उनके हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ और भी फरिश्ते थे, हुजूर के दिल मुबारक को निकाला गया, उनके दिल को धोया गया। जब दिल को धोया गया एक तश्त के अंदर उनको रखा गया, फिर हुजूर अलैहिस्सलाम के सीने के अंदर उसी तरह उनको बंद कर दिया गया। वाक्या बहुत लंबा है, मुख्तसर करूँगा इंशाल्लाह। जब हुजूर अलैहिस्सलाम के अंदर उनका दिल जब रखा गया, फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब सफ़र वहाँ से शुरू किया, मस्जिद अक्सा पहुँचे, वहाँ पर हुजूर अलैहिस्सलाम ने अंबिया अलैहिमुस्सलाम की इमामत करवाई, उनको नमाज पढ़ाई, उनको मसल्ले के लिए आगे किया गया, वहां पर हुजूर अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई। अब आप इस बात के ऊपर गौर कीजिएगा, हुजूर अलैहिस्सलाम ने मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक जो हुजूर अलैहिस्सलाम सफर करके गए थे, ये मेराज नहीं है, ये तो सफरे मेराज है। फिर मस्जिद अक्सा से हुजूर अलैहिस्सलाम को आगे ले जाया गया, पहले आसमान पर, दूसरे आसमान पर, तीसरे पर, चौथे पर, पांचवें पर, छठे पर, सातवें के बाद हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने भी साथ छोड़ दिया। यहां पर एक बात करने लगा हूं, बाज मुसलमानों के दिलों के अंदर अभी भी ये बात खटकती है कि हुजूर अलैहिस्सलाम वहां पर कैसे पहुंच गए, आसमान का इतना ज्यादा सफर है, फिर वो सफर रातों रात हुआ, इसकी क्या वजह हो सकती है। आ कहते हैं कि आसमान का तो दरवाजा ही नहीं है, वो कैसे वहां पर चले गए। तो कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि सुबहान अल्लजी, पाक है वो जात, असरा बि अब्दी ही, कि जिसने अपने बंदे को रात की सैर करवाई, रात का सफर करवाया, लैलम मिनल मस्जिद अल हराम इलल मस्जिद अल अक्सा, मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक जिन्हें सफर करवाया गया। अब आप देखें कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं सुभान अल्लज़ी असरा बि अब्दिही, पाक है रब, पाक है वो जात कि जिसने अपने बंदे को सैर करवाई। रिवायात के अंदर आता है, तारीख उठाकर आप देख लें, ये जो एतराज करने वाले हैं आप उनको बतौर दलील ये बात उनके सामने रख सकते हैं। आप उनसे पूछें, क्या हुजूर ने ये फरमाया था कि मैं मेराज के ऊपर गया था, या मैं अपनी ताकत के मुताबिक वहां पर गया था? नहीं, बल्कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, ले जाने वाली जात मेरे रब की है, सुबहान अल्लज़ी असरा बि अब्दिही, इसलिए कि मेरे रब को पता था कि मैंने जब अपने बंदे को मेराज करवानी है तो लोग एतराज करेंगे, इंसान हैं, इनके दिलों के अंदर, इनके दिमागों के अंदर ये बात आएगी, उनको समझ लेना चाहिए कि अल्लाह ताला फरमाते हैं सुबहान अल्लज़ी असरा बि अब्दिही लैलम मिनल मस्जिद अल हराम
रात के कुछ हिस्से के अंदर अल्लाह ताला ने मेरे नबी को सैर करवाई। नबी अलैहिस्सलाम को मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक पहुंचाया गया, उससे आगे मेरे नबी को आगे भी सैर करवाई गई। जब मेरे नबी पहले आसमान पर पहुंचे, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, दूसरे आसमान पर पहुंचे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत याहिया अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, तीसरे आसमान पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, चौथे आसमान पर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, पांचवे आसमान पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, छठे आसमान पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, सातवें आसमान पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। अब आप बताएं, कायनात के अंदर कोई बंदा ये काम कर सकता है अपनी हिम्मत के मुताबिक या अपनी मर्जी से वहां पर पहुंच जाए? बाज़ लोग तो ये गुमान करते होंगे कि पूरी रात सैर करवाई। नहीं, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रात का कुछ हिस्सा, सारी रात नहीं, रात का कुछ हिस्सा, रात के कुछ हिस्से के अंदर मेरे नबी को मेराज करवाया गया। मेरे नबी जब वहां पर पहुंचे, जिब्रील अलैहिस्सलाम साथ छोड़ गए। मेरे नबी ने पूछा, जिब्रील आगे क्यों नहीं जाते मेरे साथ? जिब्रील आगे से जवाब देते हैं कि या रसूलल्लाह, मेरी लिमिट ही यहां तक है, मेरी लिमिट ही यहां तक है, इससे आगे अगर मैं जाऊंगा तो मेरे पर जल जाएंगे। मेरे नबी अलैहिस्सलाम के दिल के अंदर थोड़ा सा मलाल आया, परेशान हुए, ताज्जुब हुआ, अब यहां से आगे मैं किस तरह जाऊंगा? उलमा ने लिखा है, गैब से एक आवाज आई, ए मेरे नबी, ए मेरे बंदे, आ जाओ आगे। उलमा ने यहां पर भी लिखा है, हदीस मुबारका के अंदर आता है कि 70,000 पर्दे ऐसे थे कि जिनसे गुजर कर मेरे नबी अलैहिस्सलाम आगे गए। जब वहां पर गए तो आगे हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला का दीदार किया, कायनात के अंदर जितने भी अंबिया अलैहिस्सलाम आए हैं, किसी नबी को भी अल्लाह ताला ने मेराज नहीं करवाई। मोजज़ात उनको अता किए, सब कुछ उनको अता किया, लेकिन जो मोजज़ा मेरे नबी को अल्लाह ने अता किया है, किसी और को अता नहीं किया। तो सामीन मुकर्रम, वहां पर अल्लाह ने मेरे नबी को 50 नमाजें अता की। जब नमाजें अता की तो वापस आ रहे थे तो छठे आसमान पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आपने तो अल्लाह ताला से 50 नमाजें तो ले ली हैं, इन्हें 50 नमाजा पढ़नी कोई नहीं, हुण मौका है, अल्लाह ताला को थोड़ी तकफीफ करवा लो। मेरे नबी फिर अल्लाह ताला की खिदमत में गए, अल्लाह ताला ने फिर उसमें से 5 काम कर दी, 45 बाकी बची। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जब आए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये लोग ये भी नहीं पढ़ेंगे। करते करते 5 बाकी बची, 9 दफा हुजूर अलैहिस्सलाम ने चक्कर लगाया। जब 5 बाकी बची तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जब हुजूर अलैहिस्सलाम आए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपकी उम्मत ने ये 5 भी नहीं पढ़नी। क्या फरमाया? बुलंद आवाज से बोले कि आपकी उम्मत ने ये 5 भी नहीं पढ़नी। अब यहां पर एक एतराज होता है, बात करने वाले बात करते हैं, वो लोग जो कहते हैं कि नबी को इल्म-ए-गैब था,
حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو وہاں پر ان کو جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب ان کے پاس آئے تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ کو نمازیں کتنی ملی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حضور نے بتایا کہ مجھے 50 نمازیں ملی ہیں. حضور کو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ آپ کی امت نے یہ 50 نمازیں نہیں پڑھنی, تو کیا اب آپ بتائیں, کیا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ غیب کی خبر تھی کہ آپ کی امت نے یہ نمازیں نہیں پڑھنی؟ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام گئے, 9 دفعہ یہ بات ہوئی کہ نمازیں اتنی پڑھنی ہیں آپ نے. 9 دفعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو واپس جانا پڑا. بعض لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ ان کو علم غیب تھا, تو اگر وہ یہ سمجھیں کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو علم غیب تھا تو معاذ اللہ وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کریں گے کہ حضور کو 9 دفعہ واپس جو چکر لگانا پڑا, اگر حضور کو پتا ہوتا کہ میری امت نے یہ نمازیں نہیں پڑھنی, حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہلے ہی 5 کروا لیتے. اب اس بات کو تھوڑا سا غور کیجئے گا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو یہ بات کہی تھی کہ آپ کی امت نے یہ 50 نمازیں نہیں پڑھنی, ابھی وقت ہے آپ جو ہے اس میں تخفیف کروا لے, یہ نمازیں آپ کم کروا لے, ابھی ٹائم ہے آپ کے پاس. انہوں نے یہ جو بات کہی تھی کہ آپ کی امت نمازیں نہیں پڑھے گی, 5 بھی نہیں پڑھ سکے گی, انہوں نے اس وجہ سے یہ بات کہی تھی کہ ان کی امت نے ان کی بات کو نہیں مانا تھا. آپ کو پتا ہوگا انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنی اس امت کو اپنی امت کے اوپر قیاس کیا, ان کی قوم کے اندر ایک مسئلہ بن گیا تھا, تو وہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ آپ نے ایک گائے ذبح کرنی ہے. انہوں نے کہا کہ چاہیے تو یہ تھا کہ ایک گائے ذبح کرنی, مطلقاً کوئی بھی گائے لے لیں ان کو جو ہے وہ ذبح کر دیں. انہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سوال کیا کہ تسی دسو گائے کس طرح دی ہونی چاہیے, چھوٹی ہوئے, موٹی ہوئے, کالی ہوئے, رتی ہوئے, کیو جی ہوئے. روایات کے اندر آتا ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس قوم کو 40 سال وہ گائے تلاش کرنے میں لگ گئے تھے جو اللہ تعالیٰ نے ان کو بتائی تھی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کے اوپر قیاس کرتے ہوئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے بارے میں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے بارے میں فرمایا کہ آپ کی امت بھی 50 نمازیں نہیں پڑھ سکے گی, تو جب 5 نمازیں باقی بچیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس واپس آئے, انہوں نے کہا کہ آپ کی امت یہ 5 بھی نہیں پڑے گی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اب مجھے شرم آتی ہے کہ میں دوبارہ اللہ تعالیٰ کے پاس جاؤں کہ میری کیا میری امت یہ نمازیں بھی نہیں پڑھ سکے گی, میری امت نمازیں پڑھے گی, ہر نیک کام کرے گی. اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرمائی کہ اے نبی, میں نے پہلے بات کہی تھی کہ آپ کی امت 50 نمازیں پڑھے گی تو نماز 50 پڑھے گی تو 50 ہی نمازوں کا ثواب ملے گا. آپ کی طرف سے تخفیف کا مجھے پیغام ملا, میں نے آپ کی نمازوں کے اندر تخفیف کی, 50 سے باقی 5 بچ گئیں. آپ نے 50 کی 5 لی ہیں. میں نے جو پہلے بات کہی تھی کہ میں نے ایک کے بدلے 50 کے بدلے 50 کا ثواب دینا ہے, اے میرے نبی, آپ کی امت 5 نمازیں پڑھے گی, میں ثواب 50 کا عطا کروں گا. کتنی کا ثواب جو ہے وہ عطا کروں گا؟ 50 کا عطا کروں گا. اللہ تعالیٰ جو بات فرماتے ہیں اس کے اوپر کار بند رہتے ہیں. میں نے 2-3 ہفتے پہلے, 2-3 جمعہ پہلے میں نے ایک بات کہی تھی کہ ہمارے ایک سیاست دان تھے, انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ
اللہ تعالیٰ بھی معاذ اللہ اپنے وعدے پورے نہیں کرتا۔ اب خیال کرنا چاہیے کہ ایسے لوگوں کو ہم نے ووٹ تو دیے ہیں، باقی اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ۔ تو میں بات کر رہا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، میرے نبی کو واپسی پر جنت کی سیر بھی کرائی گئی اور جہنم کی سیر جو ہے وہ بھی دکھلائی گئی، جہنم کے احوال سے بھی واقف کیا گیا۔ واقعہ مختصر کرتا ہوا جاؤں گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ جہنم کے اندر کچھ لوگ ہیں جو اپنے ناخنوں سے اپنے جسم کو، اپنے سینے کو اور اپنے چہرے کو چھیل رہے ہیں۔ ناخن ان کے تانبے کے تھے، ان تانبے کے ناخنوں سے اپنے جسم کو وہ چھیل رہے ہیں۔ میرے نبی نے حضرت جبریل علیہ السلام سے دریافت کیا کہ جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ حضرت جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا کچا گوشت کھانے والے ہیں، لوگوں کا گوشت کھانے والے ہیں یہ لوگ، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو غیبت کرنے والے ہیں۔ غیبت کا کتنا بڑا گناہ ہے۔ آج ہم مساجد کے اندر بیٹھ کر یہ باتیں کرتے ہیں، فلاں نے ایسے کر دیا، فلاں تو ایسا ہے، فلاں تو ویسا ہے، فلانا سیاستدان جو ہے وہ اس نے اتنی کرپشن کی، اس نے ایسا کام کیا ہے، اس نے یہ کام کر دیا، اس نے وہ کام کر دیا، اس نے شراب پی ہے، اس نے فلاں کام کیا، اس نے فلاں کام کیا ہے۔ یہی غیبت ہے جو ہم اپنے بھائیوں کی کرتے ہیں، جسے ہم پیٹھ پیچھے گلا کہتے ہیں، یہ وہی گلا ہے جو ہم اپنے بھائیوں کا مساجد کے اندر بیٹھ کر کرتے ہیں۔ انہوں نے جو کام کیا ہے ان سے کل قیامت والے دن پوچھا جائے گا، میں اور آپ کون ہوتے ہیں زمین کے اوپر عدالت لگانے والے، زمین کے اوپر باتیں کرنے والے؟ مجھے اور آپ کو یہ کسی نے حق نہیں دیا، کسی نے آپ کو یہ حق نہیں دیا کہ آپ کسی کی پیٹھ کے پیچھے باتیں کریں۔ ہمارے ہاں معاذ اللہ یہ ہوتا ہے، یہ کیا ہوتا ہے، یہ ہے کہ ہمارے گھروں کے اندر بھی مہمان آتے ہیں تو بعض کچھ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ان کی پیٹھ پیچھے بھی وہ باتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یار اس نے اتنا کھا لیا، پانچ روٹیاں رکھی نے اس پانچ ہی نہیں چھڑیاں، اتنے سموسے اسی رکھے نے سارے سموسے کھا لے، اسی یہ دودھ سوڈا بنایا دودھ سوڈا بھی وہ پی گیا، ساڈے واسطے کوئی اس چھا چھڈی کوئی نہیں۔ مہمان کی مہمان نوازی کرنا بھی میرے رب کی، میرے نبی کی سنت ہے۔ کس کی سنت ہے؟ میرے نبی کی سنت ہے۔ جب آپ کسی مہمان کے پیچھے باتیں کریں گے تو آپ اس کی غیبت کریں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس وقت میرے نبی کو جہنم کے احوال کے بارے میں واقف کیا گیا، جہنم کے احوال سے ان کے سامنے احوال سارے رکھے گئے، تو میرے نبی نے وہاں پر کچھ لوگوں کو دیکھا کہ جن کے پیٹ اتنے بڑے ہیں جتنے آج کل انسانوں کے گھروں کے رہنے والے گھر ہوتے ہیں۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ ان کے ان پیٹوں کے اندر سانپ چل رہے ہیں، سانپ گردش کر رہے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا اے جبریل بتا یہ کون لوگ ہیں، ان کے پیٹ اتنے بڑے کیوں ہیں، ان کے پیٹوں کے اندر یہ سانپ گردش کر رہے ہیں، یہ کیوں گردش کر رہے ہیں؟ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے سے جواب دیا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو سود کھانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، اللہ تعالیٰ نے خرید و فروخت کو حلال قرار دیا اور سود کو حرام قرار دیا ہے۔
और आपको पता होना चाहिए इलेक्शनों से करीबन 8-10 दिन पहले पाकिस्तान के अंदर सूद की जो शरह थी वो 22% थी, और हमारी हुकूमतें ये ऐलान कर रही थी हमारी हुकूमत के अंदर अभी सूद जो है सिर्फ 20% के ऊपर बरकरार है। अब आपको समझना चाहिए, क्या ऐसी हुकूमतों को इख्तदार पे आना चाहिए जो सूद की बात करें? सूद एक खालिसतन अल्लाह ताला के खिलाफ ऐलान जिहाद है। जो लोग सूद खाते हैं, सूद का कारोबार करते हैं, सूद के अंदर अपने पैसे लगाते हैं, या जो बीमा लोग करते हैं, बीमे के अंदर पैसे लोग रखवाते हैं, बैंक के अंदर 1 लाख किसी ने रखवाया, साल के बाद उसको 2 लाख मिल जाएगा, 1.5 लाख मिल जाएगा, ये सूद है। सूद खाने वाला माज अल्लाह तला के खिलाफ जंग का ऐलान करता है। जो जंग का ऐलान करेगा तो कल क्यामत वाले दिन दोजख के अंदर उनके पेट घरों के बराबर होंगे। वो घर जिनके अंदर इंसान रहते हैं उनके पेटों के अंदर सांप चल रहे होंगे। अब आप बताएं, क्या आपको अल्लाह ताला के खिलाफ जंग करनी चाहिए? क्या कोई बंदा अल्लाह ताला के खिलाफ जंग करके दुनिया के ऊपर इज्जत कमा सकता है? एक बात और याद रखें यहां पर, ये जो यहूदी हैं पूरी दुनिया का बैंकिंग निजाम इन्होंने संभाल रखा है। पाकिस्तान के बैंक हैं, स्विट्जरलैंड बैंक हैं, अमेरिका के अंदर बैंक हैं, जितने भी बैंक हैं इनका निजाम यहूदियों के अंडर में है, यहूदी इनको संभाल रहे हैं। सूद का निजाम इन यहूदियों ने शुरू किया। आज दुनिया के अंदर जितने भी बड़े बड़े अमीर लोग हैं, आप उनकी हिस्ट्री उठाकर देख लें। मैंने पहले भी कुछ दफा कुछ मरतबा जो है वह बातें की हैं, एक दो जुमे में काफी अरसा पहले मैंने ये बातें की थी। आप तारीख उठाकर देख लें, जितने भी बड़े बड़े अमीर हजरात हैं इस वक्त दुनिया के सबसे अमीर लोग जो हैं वो काफिर हैं, मुसलमानों के पास इतना माल नहीं है। अब आप बात को गौर से सुनिएगा, वो लोग हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ियल्लाहु ताला को अपना आइडियल समझते हैं। उनके जो वहां पर वो लोग हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला ने जो तिजारत किया करते थे, उनके रूल्स को उन्होंने अपनाया है, उनकी हिस्ट्री को उन्होंने पढ़ा है, वो हुजूर अलैहिस्सलाम के बताए हुए तरीकों के मुताबिक वो हिजरत जो है वो तिजारत कर रहे हैं। काफरों ने, यहूदियों ने मुसलमानों को सूद का निजाम दिया, आज मुसलमान उसी सूद के अंदर जो है वो गर्क हो रहे हैं। मैं, आप, पूरी जितनी भी हमारी आवाम है, कोई बंदा इस वक्त ऐसा नहीं है कि जो सूद ना खा रहा हो। हमारी हुकूमतें सूद को प्रमोट कर रही हैं। और एक बात और याद रखना, यहूदियों की जो ताकत है, यहूदियों की जान भी सूद के अंदर है। जब सूद खत्म हो जाएगा तो समझ लीजिएगा कि खुद ब खुद यहूद खत्म हो जाएगा। जब आप सूद खत्म नहीं करेंगे तब तक यहूद आप लोगों के ऊपर मुसल्लत रहेगा। मैंने पहले भी अर्ज कर दिया है, हुजूर अलैहिस्सलाम को मेराज के ऊपर जो है वो सैर कराई गई, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें कहने और सुनने से ज्यादा इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और हमें नमाज पंजगाना अदा करने की तौफीक अता फरमाए। और एक बात और याद रखें, ये नमाज कोई मामूली इबादत नहीं है। हमारे लोग इसको छोड़ते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम का फरमान है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने जहन्नम के अंदर ऐसे लोगों को भी देखा है, ऐसे लोगों को देखा कि जिनके सर जो है वो कुचले जा रहे थे पत्थरों के साथ। मेरे नबी ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा, जिब्रील बताओ ये कौन लोग हैं कि जिनके सर पत्थरों से कुचले जा रहे हैं? एक मर्तबा उनके सर कुचले जाते हैं फिर उनके सर ऑटोमेटिक सही हो जाते हैं, फिर उनके सरों को कुचला जा रहा होता है,
हुजूर ने पूछा, जिब्रील बताओ ये कौन लोग हैं? हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आगे से जवाब दिया, या रसूलल्लाह ये वो लोग हैं जो नमाज के अंदर सुस्ती करते थे। अब आप इस बात पे गौर करें, जो नमाज के अंदर सिर्फ सुस्ती करते थे उनका ये हाल था, तो जिन लोगों ने साल हा साल नमाजें नहीं पढ़ी, सारी उम्र हो गई वो मस्जिद के अंदर नहीं आ रहे, बताओ उन लोगों का क्या हाल होगा, उन लोगों का क्या हशर होगा? ये तो सिर्फ सुस्ती करने वालों की सजा थी कि उनके सरों को कुचला जा रहा था जहन्नम के अंदर। आज लोग ये बातें करते हैं कि मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम की शिफात के जरिए सबका बेड़ा पार हो जाएगा। हम मानते हैं, मेरे नबी का यह फरमान है कि जिस बंदे के दिल के अंदर रही बराबर भी शिरक नहीं होगा, अल्लाह ताला उसको जन्नत के अंदर दाखिल फरमाएंगे। फरमाएंगे या नहीं फरमाएंगे? बुलंद आवाज से बोले इंशाल्लाह, कहो इंशाल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह ताला दाखिल जन्नत में फरमाएंगे। लेकिन लेकिन इस बात को याद रखना, जन्नत में वो लोग तब जाएंगे जब वो जहन्नम से डेंटिंग पेंटिंग करवा के जाएंगे। मार कुटाई उनकी भी होगी, जूते उनको भी वहां पर पड़ेंगे, लेकिन काफरों के मुकाबले में इनका अजाब के इनके अजाब के अंदर तख़फीफ होगी। मारे ये भी वहां पर जाएंगे। बेहतर ये नहीं है कि हम सीधे ही जन्नत में चले जाएं? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें इस सुस्ती से भी जो है वो पनाह दे, अल्लाह ताला हमें इस सुस्ती से भी जो है वो दूर रखे। नमाज की जो है वो जो वक़्त हो, अजान आ रही हो, तो उसी वक़्त ही हमें मस्जिद के अंदर आना चाहिए। हमारे बाज़ बुज़ुर्ग जो है बाज़ दफ़ा हमारे से एतराज़ करते हैं, उनका ये एतराज़ होता है कि हम मस्जिद में पहुंचते ही हैं तो नमाज खड़ी हो जाती है, अभी नमाज अजान हुई थी, अब हम पहुंचे हैं, अभी हमने वुज़ू भी नहीं करना, अभी हमने वुज़ू करना है, वुज़ू से पहले ही जमात हो गई है। तो ऐसे हजरात से, ऐसे बुज़ुर्गान दीन से मेरी थोड़ी सी ये इल्तमास है, मेरी थोड़ी सी छोटी सी दरख्वास्त है कि आप थोड़ा सा पहले अजान से भी पहले निकल आया करें, ताकि आपको हमारे ऊपर एतराज़ करने का जो है वो मौका ना मिले। हम अपने वक़्त के ऊपर नमाज पढ़ाने की कोशिश करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हमें नमाज पंजगाना अदा करने की तौफीक अता फ़रमाए, और हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रस्तों पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। बाख़ुदा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।